मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन सलाम अलैकुम। खदीजा टीवी के इस प्रोग्राम हिदायत में आप तमाम नाजरीन का खैर मक़दम करती हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि 3 जमादी उस्सानी शहज़ादी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत है। मैं आज शहज़ादी के सिलसिले में कुछ अर्ज़ करना चाहती हूँ। मेरा मौज़ू है कि हक़ीक़त फ़ातिमिया का राबता हक़ीक़त महदवियत से क्या है। वो इमाम के जो ज़माने का इमाम है, वो इमाम के जो ज़माने के लिए हुज्जत है। मेरे वो इमाम इरशाद फरमाते हैं कि रसूल की बेटी मेरे लिए नमूने अमल है। फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इमाम के लिए नमूने अमल है। तो शहज़ादी ने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी किया उसको पाये तकमील तक पहुँचाएंगे इमाम। शहज़ादी ने अपनी पूरी ज़िंदगी में जो कुछ भी अंजाम दिया उसके नतीजे को आलमीन में नाफिज करने वाले पर्दे ग़ैबत इलाहिया में बैठे हैं और वो पर्दे से आकर इसको नाफिज करेंगे। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि शहज़ादी ने क्या किया और इमाम क्या करेंगे। शहज़ादी ने विलायत को बचाया। नाज़रीन, इमाम वो नहीं होता कि जिसकी ज़ात अलग हो और विलायत अलग हो, बल्कि विलायत इलाहिया की हकीकत का नाम है इमाम। शहज़ादी सलामुल्लाह अलैहा ने विलायत को बचाया और इतनी ज़्यादा कीमती है ये विलायत कि जिसको बचाने के लिए शहज़ादी सलामुल्लाह अलैहा ने अपने ज़ख्मों की परवाह नहीं की, अपनी तकलीफ़ों को बर्दाश्त किया, अपने दर्द को छुपाया। कि उस वक्त जब रसूल की शहादत के 3 दिन के बाद जब शहज़ादी को लोगों ने पुरसा दिया, और किस तरह पुरसा दिया ये आप सब जानते हैं, कि उस वक्त शहज़ादी ज़ख्मी हालत में थी और इस कदर मेरी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा, मेरी शहज़ादी इस कदर नहीफ़ हो चुकी थी, इस कदर कमज़ोर हो गई थी कि उठने की सलाहियत नहीं थी। उस वक्त शहज़ादी ने कहा कि ऐ फ़िज़्ज़ा मुझे उठाओ, ऐ बेटा हसन मेरे साथ आओ, ऐ बेटा हुसैन मेरे पास आओ। और फिर शहज़ादी मदीने में रहने वाले तमाम मुहाजिर व अंसार के घर पर गईं, दक़्क़ुल बाब किया और उसके बाद कहा कि क्या तुम गदीर भूल गए हो, क्या तुम लोग मन कुंतो मौला भूल गए हो। सब ने यही कहा कि आपने आने में देर कर दी और हम बैत कर चुके हैं। तो फिर शहज़ादी ने कहा कि ऐ बाबा, मैं मदीने में हर घर पे गई, हर दरवाज़े पर गई, लेकिन किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। तो इस कदर कीमती है विलायत। तो नाज़रीन, इस विलायत की मुहाफ़ज़त हमें करनी है, इस विलायत को हमें बचाना है कि जो शहज़ादी के लिए इस कदर कीमती है कि ज़ख्मी हालत में भी शहज़ादी ने इस विलायत को बचाया और विलायत को बचाने के लिए उठ खड़ी हुई। शहज़ादी ने मस्जिद नबवी में खुतबा दिया और उस खुतबे में शहज़ादी ने सब कुछ बयान किया। शहज़ादी ने उस खुतबे में तौहीद भी बयान किया, अदल भी बयान किया, विलायत को भी बताया, इस्लाम के उसूल को भी बयान फरमाया, इस्लाम के फ़ुरूक़ को भी बयान फरमाया, इस्लाम की इनफरादियत को भी बताया, इस्लाम की इज्तिमाइयत को भी बयान फरमाया, जुल्म भी बताया, अदल भी बताया, हक़ भी बताया और बातिल को भी बताया। शहज़ादी ने कुरान को निचोड़ कर बता दिया और फिर कहा कि अब तुम जो चाहते हो करो और हम जो चाहेंगे करेंगे। शहज़ादी ने ये नहीं कहा कि मैं जो चाहूँगी करूँगी, शहज़ादी ने कहा हम जो चाहेंगे करेंगे।
یعنی شہزادی نے جمع کے صیغے کو استعمال کیا، شہزادی نے اس ہم کو استعمال کر کے یہ بتا دیا کہ میں صرف میں نہیں ہوں بلکہ میں جو کچھ کرتی ہوں۔ ایک طرف محمد کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک طرف علی کھڑے ہو جاتے ہیں، حسن و حسین میرے پاس آ جاتے ہیں، یعنی میں صرف میں نہیں ہوں بلکہ ہم ہیں، ہم اہل بیت ہیں، اور جہاں پر ہم ہیں وہیں پر تو خدا ملتا ہے۔ اور شہزادی نے یہی کہا کہ انتظروا، انتظار کرو، انا منتظرون، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ اور پھر بطول نے کہا کہ جو بھی بطول کے مخالف بیٹھا ہو، بطول کے سامنے بیٹھنے والے کہ جو مخالف ہوں بطول کے، وہ ایسے ہی کافر ہیں کہ جنہوں نے کل محمد کو بلا دیا تھا۔ اور شہزادی نے نتیجے کے طور پر یہی کہا کہ تم نے جو کچھ کیا ہے اور جو کر رہے ہو اس کا انتظار کرو، اور ہم نے جو کیا ہے ہم اس کا انتظار کریں گے۔ تم نے جو کیا ہے اس کا انجام، اس کا نتیجہ جہنم ہے، تم جہنم کا انتظار کرو، اور ہم جو کر رہے ہیں اس کا نتیجہ ولایت الہیہ ہے، ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ شہزادی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے ولایت کو کس طرح سے بچایا، کس قدر ولایت کی حفاظت کی کہ جب جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو خبر ہوئی، خود ملعون نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جب شہزادی کو خبر ہوئی کہ امیر المومنین کو گرفتار کیا جا رہا ہے تو پہلے تو شہزادی بے ہوش ہو گئیں، لیکن جب ہوش آیا تو سب سے پہلا سوال شہزادی نے یہی کیا کہ علی کہاں ہے۔ اور پھر جب گرفتار کر کے لے جانے لگے لوگ امیر المومنین کو تو شہزادی باہر نکلی اور اپنے ہاتھوں کو بڑھایا اور امیر المومنین کے دامن کو پکڑا کہ جب لعین نے یہ دیکھا تو تلوار کے نیام سے شہزادی کے بازو کے اوپر ضرب ماری، اور اتنی ضرب ماری کہ شہزادی کے ہاتھ سے امیر المومنین کا دامن چھوٹ گیا۔ پھر شہزادی نے کہا کہ اگر تم لوگ علی کو نہیں چھوڑو گے تو میں اپنے بالوں کو پریشان کر لوں گی اور بد دعا کروں گی۔ شہزادی کا یہ کہنا تھا کہ مزار رسول خدا لرزنے لگا اور لوگوں نے ڈر کے علی کو چھوڑ دیا۔ تو اس طرح سے شہزادی نے ولایت کی حفاظت کی ہے، ایسی حالت میں اور ایسے ماحول میں ولایت کو محفوظ کیا ہے، اور پھر انتظار کیا ہے ولایت الہیہ کا۔ اور پھر کب سے شہزادی کب سے امام کا انتظار کر رہی ہیں، کب سے اپنے بیٹے مہدی کا انتظار کر رہی ہیں کہ جب رسول کی شہادت کے بعد جب لوگوں نے شہزادی کے گھر کو جلایا، دروازے کو جلایا، اور شہزادی کے گھر کو جلانے کے لیے آئے اور دروازے کو گرایا، شہزادی کا جسم در و دیوار کے بیچ آ گیا اور جناب محسن کی شہادت ہو گئی۔ اس وقت شہزادی نے کہا کہ اے میرے بیٹے مہدی کہاں ہو؟ تو بس آخر میں امام زمانہ کی خدمت میں شہزادی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کی تسلیت پیش کرتی ہوں، اور شہزادی سے التجا کرتی ہوں کہ شہزادی اپنے منتقم بیٹے کے ساتھ ہم سب کو اپنے دشمنوں سے انتقام لینے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔